बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, आज जो खबर सारा दिन मौजूद बहस बनी रही वो अपनी जगह पर दिलचस्प है और ख़बर के लिहाज से भी बहुत अहम है। अगरचे पीपल्स पार्टी ने उससे लातल्लुकी या लाइल्मी का इजहार किया, यानी तरदीद भी नहीं किया और तस्दीक भी नहीं किया। वो खबर ये है कि पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले PTI के 1 दर्जन अरकान कौमी असम्बली ने यूसुफ रज़ा गिलानी से कहा है कि हम आपको वोट देंगे बशर्ते कि आप हमें अगले इलेक्शन के लिए मुस्लिम लीग नून का टिकट दिलवाएं। इस खबर की खबरियत तो यही है कि PTI में बगावत का दायरा फैल रहा है, लेकिन इसमें दिलचस्प पहलू ये है कि पाकिस्तान बल्कि दुनिया की तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ होगा कि कुछ अरकान ने एक पार्टी का टिकट लेने के लिए सिफारशी दूसरी पार्टी को बनाया हो। अगरचे इस पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून इस वक्त इत्तेहादी जमातें हैं और PDM का हिस्सा हैं, लेकिन बहरहाल ये 2 अलग अलग पार्टी हैं और इनका माजी में रकाबत भी रही है। और इस वक्त भी पीपल्स पार्टी की जो सोच है वो ये है कि वो अगले इलेक्शन में जनूबी पंजाब में मुकाबले में कूदेगी और इलेक्शन में पूरा हिस्सा लेगी। लेकिन ये एक दिलचस्प बात है कि इन अरकान ने ये नहीं कहा कि हमें पीपल्स पार्टी का टिकट दिलवाओ, बल्कि ये कहा है कि मुस्लिम लीग नून का टिकट दिलवाओ। और ये तो इस खबर का दिलचस्प पहलू था। इबरत का पहलू ये है कि जिस पार्टी के बारे में ये 2 साल पहले फैसला किया गया था कि हम इसे 1-1.5 साल के अंदर अंदर फना कर देंगे, इसका नामो निशान मिटा देंगे, ख़त्म कर देंगे और इस पार्टी को इबरत का निशान बना देंगे, तो वही पार्टी अब इस वक्त इतनी ज़्यादा मकबूल है पंजाब में कि पंजाब में उसके सिवा किसी और पार्टी का वोट बैंक ही नहीं है और लोग एक भारी रिश्वत के तौर पर उसका टिकट मांग रहे हैं। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि जो प्लान बनाया गया था वो देखिए किस तरह नाकाम हुआ। प्लान ये था कि मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी दोनों को फना कर दिया जाए, PTI 10 साल हुकूमत करे और 10 साल के बाद जब तमाम सियासी पार्टियों का नामो निशान और बेखबर से उखड़ जाएं तो फिर उसके बाद सदारती निज़ाम लाया जाए और नकारा बजाया जाए मुस्तकिल बेफिक्र होकर। लेकिन वो सारी गेम ऊंधे मुँह पड़ गई है। मुल्क को इसकी जो कीमत देना पड़ी वो अलग है, लेकिन वो गेम अब कहाँ है। मुस्लिम लीग पहले से ज़्यादा ताकतवर है, पीपल्स पार्टी भी उतनी कमज़ोर नहीं रही जितनी कमज़ोर वो 2018 के इलेक्शन में थी। अगरचे पीपल्स पार्टी को उतनी ज़्यादा आजमाइश और दबाव का सामना नहीं करना पड़ा जितना ज़्यादा मुस्लिम लीग नून को। अभी चंद महीने पहले ये वक्त था कि मुस्लिम लीग की क़यादत ज़्यादातर जेलों में थी और सख्त दबाव में थी। शहबाज शरीफ जेल में थे और अब भी हैं, ख्वाजा सब जेल में हैं, हमजा इस पूरा अरसा जेल में रहे, अब ज़मानत हुई उनकी। और नवाज़ शरीफ को इन्होंने जिस तरह लंदन जाने पर मजबूर किया और जो हालात पैदा किए गए वो आपके सामने हैं। तो वो बड़े बड़े मुबस्सर ये दावा कर रहे थे कि मुस्लिम लीग नून जो है वो अपना आप बचा नहीं पाएगी। और शेख रशीद जो चंद दिनों से खामोश है, कोई सियासी बयान नहीं दे रहे, मंजर आम पर आते हैं। कल ही परसों उन्होंने ओपनिंग भी की है, किसी प्रोग्राम में या किसी मनसूबे की ओपनिंग भी की और ख़िताब भी किया है, लेकिन वो सियासत पर नहीं बात कर रहे। और ये वही शेख रशीद हैं जो अक्टूबर और नवंबर में हर रोज़ ये पेशगोई करते थे कि दिसंबर और जनवरी में झाड़ू फिर जाएगा, मुस्लिम लीग नून का सफाया हो जाएगा, पीपल्स पार्टी भी ख़त्म हो जाएगी और मैदान में सिर्फ इमरान खान रह जाएगा। अब उसकी पेशगोइयों के देखिए और आज के हालात देखिए कि इमरान खान दुबका फिर रहा है। और आज ही इमरान खान की तरफ से ये खबर आई है कि उसने जो इस महीने फ़ोन कॉलों को जवाब देने का प्रोग्राम था वो इस महीने मनसूख कर दिया है। इस मनसूखी की क्या वजह हो सकती है? बज़ाहिर ये बताया गया है कि सेनेट के इलेक्शन है। सेनेट के इलेक्शन तो 3 मार्च को है, 3 मार्च के बाद पूरा महीना पड़ा है, लेकिन वो उसने पूरा प्रोग्राम मनसूख कर दिया है, इसलिए कि वो बज़ाहिर सवालों के जवाब देने के काबिल भी नहीं रहा। बगावत जो है PTI में उसका दायरा फैल रहा है दोनों सूबों में। पंजाब में तो ये किस्सा इस तरह तमाम हुआ कि परवेज़ इलाही ने एक सौदा किया और अपनी हद तक बड़ी कामयाब सियासत की, बशर्ते कि अगर वो अपना वादा पूरा करे तो मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी भी घाटे में नहीं रहेंगे। सौदा ये किया कि अगर आप अपने मुतनासिब नुमाइंदगी के मुताबिक जितना हिस्सा बनता है पंजाब से सेनेट का उतना हिस्से ले लें। PTI तो पहले ही तैयार थी क्योंकि उसे ख़तरा था कि अगर वोटिंग हुई तो उसके अरकान बाजी हो जाएंगे, तो मुझे ये फ़ायदा होगा कि मेरा आदमी सेनेटर बन जाएगा, वरना इमरान खान का कोई एतबार नहीं है कि सेनेट के वोटिंग के दिन जो उसने वादा किया हुआ है वो फिर जाए और वो 6 के बजाय 7 सीटें ले जाए। तो इसके बदले में जब गिलानी साहब के लिए कौमी असम्बली में वोटिंग हो गई तो हम आपका साथ देंगे, ये एक पेशकश की है। वो इस पर कायम रहते हैं या नहीं रहते अलग बात है, लेकिन बहरहाल पंजाब का कज़िया तो निमट गया। सिंध और पख्तूनख्वा में झगड़ा चल रहा है और बलूचिस्तान में एक दिलचस्प मामला ये हुआ जिसे आप फराड़ भी कह सकते हैं, या यूँ कहिए कि इमरान खान ने हाथ दिखा दिया कि वो सेनेटर, वो उम्मीदवार जिसने 70 करोड़ रुपए रिश्वत दी थी PTI को टिकट के लिए और फिर बाद में PTI के एहतजाज पर उससे टिकट वापस ले लिया गया था और किसी और को दे दिया गया था, तो उससे बाप का टिकट दिलवा दिया बलूचिस्तान अवामी पार्टी का। और जब उसकी कागजात मंजूर हो गए
تو پی ٹی آئی کا جو امیدوار مقابلے میں کھڑا کیا گیا تھا اس کو دستبردار کر لیا گیا. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ 70 کروڑ روپے حلال کر لیے گئے. تو بلوچستان کا قصہ تو یہ ہے، اس میں تو پی ٹی آئی کا اور کوئی سینیٹر ہے امیدوار ہے بھی نہیں. ہاں ایک لیڈر کا بیٹا ہے جس کی جیتنے کا چانس ہے. اب پختونخوا میں بغاوت کی پریشانی اس حد تک ہے کہ چند روز پہلے، ہفتہ ڈیڑھ ہفتہ پہلے، جس وزیر قانون کو سودے بازی کے جرم میں بدنام کیا گیا تھا اور اس سے استعفیٰ لے گیا تھا، اس کو وزارت سے برطرف کر کے یہ ایکشن لینے کا عندیہ دیا گیا تھا کہ ہم نہیں چھوڑیں گے. اس کو آج وزیر اعلیٰ ہاؤس میں بلایا گیا اور اس کی منت سماجت کی گئی ہے کہ آپ پارٹی کو نہ چھیڑیں، ہم آپ کے ہیں اور آپ ہمارے. تو یہ اصولوں کی جو مالا جپتے ہیں ہر وقت کہ ہم کرپشن کے خلاف ہیں اور سودے بازی کے خلاف ہیں، اور اوپن بیلٹ کا مطالبہ بھی ہم اس لیے کر رہے ہیں کہ کروڑوں کے سودے نہ ہو سکے. تو کروڑوں کا سودا کرنے والے کو آج انہوں نے منت لے کر کے بلایا. غنیمت ہے کہ خود اس کے گھر نہیں گئے، اسے وزیر اعلیٰ ہاؤس بلایا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پختونخوا میں صورتحال ان کے قابو میں نہیں ہے. اور اطلاع یہ ہے کہ 15-16 کے درمیان جو ارکان اسمبلی صوبائی وہ مشکوک ہیں، بلکہ مشکوک نہیں ہیں، ان کے بارے میں پی ٹی آئی کی قیادت کو یہ رپورٹ دی گئی ہے کہ یہ جو ہیں یہ تقریباً وفاداری بدل چکے ہیں، ناقابل اعتبار ہیں. اور سندھ میں تو دال جوتیوں میں بٹ رہی ہے. آج اتحادی جماعتوں کا اجلاس تھا گورنر ہاؤس میں، اور اس میں ایم کیو ایم نے خوب گرجنے برسنے کا مظاہرہ کیا، تلخ کلامی بھی ہوئی، اور ایم کیو ایم نے مطالبہ کیا کہ جو عمران اسماعیل ہیں یہ استعفیٰ دیں کیونکہ یہ اتحادیوں کو ناراض کرنے کا باعث بن رہے ہیں. اور صرف یہ اتحادیوں کی بات نہیں ہے بلکہ پی ٹی آئی کے اندر جو مقامی قیادت کا گروپ ہے، لیاقت جتوئی جس کو ہیڈ کر رہے ہیں، اس نے بھی یہ مطالبہ کیا ہے کہ یہ عمران خان کے ویژن کو بدنام کر رہے ہیں. عمران خان کا ویژن کیا ہوتا ہے یہ تو ہمیں نہیں پتہ، لیکن بہرحال ان کا یہ کہنا تھا کہ انہوں نے عمران خان کے ویژن کو نقصان پہنچایا، اس سے استعفیٰ لیا جائے. یہ عمران اسماعیل وہی ہے جنہوں نے گورنر ہاؤس کو کھیل کا میدان بنا دیا اور وہاں ہر وقت عجیب و غریب سرکس کے تماشے لگے رہتے ہیں. اور یہ وہی عمران اسماعیل ہیں جنہوں نے پی ٹی آئی کے ایک ترانہ تبدیلی آئی والا ایک بھجن کے طرز پر گایا، بھجن کی نقل کر کے. یہ راجستھانی بھجن تھا، اگر انہوں نے نقل کرنی تھی تو کسی فلمی گانے کی کر لیتے. بھجن کا حلیہ بگاڑ کر انہوں نے ہندو برادری کے بھی جذبات خراب کیے اور اپنی گلوکاری کا بھی بھانڈا پھوڑا. اس ناکام گلوکار کو عمران خان نے گورنر بنا دیا. غنیمت ہے کہ عطاء اللہ عیسیٰ خیلوی کو انہوں نے پنجاب کا وزیر اعلیٰ نہیں بنا دیا. ہاں یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ عطاء اللہ عیسیٰ خیلوی کو تو نہیں بنایا، لیکن عطاء اللہ عیسیٰ خیلوی جیسے ہی کو ایک پکڑ کر جنوبی پنجاب سے لے کر یہاں وزیر اعلیٰ بنا دیا، جس کو انہوں نے وسیم اکرم پلس کا نام دیا، اور اس کے جو کارنامے اور کرتب ہے وہ آپ دیکھ چکے ہیں. تو ناظرین یہ سارا سلسلہ چل رہا ہے، اور اس میں پھر وہی سوال اٹھتا ہے جس طرح کے کچھ لوگ مشکوک ہیں اور شک ظاہر کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ مخلص نہیں ہے، وہ ہاتھ کر جائے گی. تو ان کی شبہات درست ہیں. اسٹیبلشمنٹ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کا یا کسی بھی سیاسی پارٹی کا نام تک نہیں سننا چاہتی. وہ ان سے نفرت کرتے ہیں. وہ لوگ وہ سیاسی عمل کو پسند نہیں کرتے. وہ آئین کے بارے میں بھی ان کا ایک خاص نقطہ نظر ہے. لیکن جیسا کہ میں نے کئی مرتبہ کہا کہ حالات کا جبر جو ہے وہ انہیں اس طرف لے آیا ہے کہ ان کے جو منصوبے تھے وہ دھڑام سے گرے ہیں، زمین بوس ہوئے ہیں، اور بہت بری طرح ناکام اور فلاپ ہوئے ہیں. اور صرف ناکام ہی نہیں ہوئے بلکہ ان کے تباہ کن اثرات نکلے ہیں جن کی زد میں اسٹیبلشمنٹ کی قیادت بھی آ رہی ہے. چنانچہ یہ اس میں اگر ہم یہ کہیں کہ اس میں نواز شریف کی جدوجہد اور بہادری کا دخل ہے، مریم نے جس طرح اکیلی اسٹیبلشمنٹ کو للکارا اور میدان میں آئی اور موت کے خطرات کے باوجود جلسوں سے خطاب کیا، اور جب وہ لیب میں جا رہی تھی تو ان کی گاڑی پر سامنے سے جو فائر کیا گیا وہ اگر چند اس مریم کے پاس سے گزر جاتا وہ شیشہ کراس نہیں کر سکا. شیشے سے گولی اچٹ گئی کیونکہ وہ انبریکیبل شیشہ تھا. اگر وہ گولی شیشہ توڑ کر اندر چلی جاتی تو یہ ایک فیٹرل قسم کا حملہ بھی ہو سکتا تھا. تو یہ ان کو کریڈٹ جاتا ہے. اور پھر مولانا فضل الرحمان تو خیر بعد میں آئے، لیکن بعد میں آ کر انہوں نے جو کارنامہ کیا وہ اس کی توقع نہ اسٹیبلشمنٹ کو تھی، نہ عمران خان کو تھی، نہ ہم صحافیوں کو تھی، اور نہ سیاسی مبصروں کو. کسی کو بھی یہ توقع نہیں تھی کہ وہ اس طرح پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کو متحد کر کے ایک بڑا گرینڈ الائنس بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے. اور آپ کے سامنے ہے کہ جب یہ الائنس بنا تو قدم قدم پر ہر روز ہر شام یہ اعلان کیا جاتا رہا محب وطن فنکاروں کی طرف سے ٹی وی پر کہ یہ اتحاد جو ہے یہ ختم ہو گیا، یہ تو شروع ہونے سے پہلے ہی مر گیا ہے. لیکن اس اتحاد نے جو زلزلہ برپا کیا اس سے حکومت اور اس یہ سارا سلیکٹڈ سیٹ اپ بالکل ہل کر رہ گیا ہے. اب یہ کسی سہارے کی موجودگی میں بھی چلنے کے قابل نہیں رہا.
ناظرین اسی پر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. خدا حافظ.